अलसऊदी उर्दू सर्विस की जानिब से फैसल बिन तलहा आपकी खिदमत में हाजिर है। ये सर्कस एयर इंडिया भारत की 91 साल पुरानी एयरलाइन है। ये कंपनी रतन टाटा ने 1932 में बनाई थी। तक़सीम के बाद हुकूमत ने इस पर कब्जा कर लिया और ये इसे पाकिस्तान एयरलाइंस की तरह चलाती रही, लेकिन फिर 28 जनवरी 2022 को टाटा ग्रुप ने $2.25 बिलियन में एयर इंडिया दोबारा खरीद ली और सिर्फ एक साल में यानी 14 फरवरी 2023 को सिविल एविएशन की तारीख का सबसे बड़ा धमाका कर दिया। एयर इंडिया ने 470 नए जहाज़ों का ऑर्डर दे दिया। इन तैयारों में 210 एयरबस A320/321 नीव, 190 बोइंग 733 मैक्स, 40 एयरबस A350S, 20 बोइंग 787S और 10 बोइंग S777 से 9 शामिल हैं। ये एविएशन इंडस्ट्री की आज तक की सबसे बड़ी डील है। इसकी मालियत $60 बिलियन है और ये इस मुल्क में हो रहा है जो 1990 की दहाई तक पाकिस्तान की तरक्की को हैरत से देखता था। आप ये खबर सुनने के बाद एक लम्हे के लिए रुकिए और सोचिए आज इंडिया कहाँ चला गया और हम कहाँ आ गए हैं। हम $1.5 बिलियन के लिए IMF के सामने एलियां रगड़ रहे हैं, जबकि भारत में एक कंपनी $60 बिलियन की डील कर रही है और अमेरिकी सदर जो बाइडन, फ्रेंच सदर इमानुएल मैक्रोन और बरतानवी वजीर आज़म ऋषि सुनक भारतीय वजीर आज़म नरेंद्र मोदी को मुबारकबाद पेश कर रहे हैं। भारत इस डील के साथ साथ दुबई और दोहा स्टैंडर्ड के उसी नए एयरपोर्ट्स भी बना रहा है, जिसके बाद इंडिया एशिया में सिविल एविएशन का सबसे बड़ा मरकज बन जाएगा। ये चाइना को भी पीछे छोड़ देगा। एयर इंडिया से सालाना 7 करोड़ मुसाफिर दुनिया जहां की सैर करेंगे। आप दूसरी बार रुकिए और सोचिए कि हम आज एयर इंडिया को पाकिस्तान एयरलाइंस के साथ कंपेयर कर सकते हैं, और हम अगर करते हैं तो दोनों में कितना फ़र्क होगा। अगला सवाल, भारत और हम में क्या फ़र्क है? क्या ये सच नहीं है हमारा DNA भी एक है? हमारी ज़बान, खानों, लिबास, कल्चर और रहन सहन में भी कोई फ़र्क नहीं। गर्मी, सर्दी, गर्दो गुबार, रवैये, नफ़रत और मार धाड़ भी एक जैसी है और हम मसाले भी एक जैसे इस्तेमाल करते हैं, लेकिन वो आगे दौड़ रहे हैं और हम पीछे। आखिर क्यों? और तीसरा सवाल, क्या इस मुल्क में कोई शख्स कौमी ज़वाल की वजूहात पर गौर कर रहा है? और क्या हम रुककर, ठहर कर और सांस लेकर अपनी गलतियों का इतराफ़ कर रहे हैं? इसका सीधा साधा जवाब है हरगिज़ नहीं। हम अगर आज भी सोच समझ रहे होते तो शायद ज़वाल की चट्टान से फिसलने का ये सिलसिला रुक जाता, लेकिन जब कौमों की मत मारी जाती है तो फिर इन्हीं धूप में पड़ी हकीकतें भी दिखाई नहीं देती। हम इसकी बदतरीन मिसाल हैं। आप आज की सियासी सर्कस ही देख लें। 2 दिन पहले लाहौर हाई कोर्ट में क्या होता रहा। जज बैठकर इमरान खान का इंतज़ार कर रहे हैं और ट्विटर पर लाहौर हाई कोर्ट पहुंची का ट्रेंड चल रहा था, और जब तक प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया के कारकुनों ने लाहौर हाई कोर्ट को मुकम्मल तौर पर यरगमाल नहीं बना लिया, इमरान खान इस वक्त तक अहाता अदालत तक नहीं पहुंचे। अदालत ने समझदारी का सबूत दिया। इसने इमरान खान की जमानत ले ली, वरना दूसरी सूरत में लाहौर हाई कोर्ट के खिलाफ ट्रेंड भी तैयार थे और जजों के लिए जमानत मुस्तरद होने के बाद अदालत से निकलना मुश्किल हो जाना था। एक तरफ ये ड्रामा चल रहा था और दूसरी तरफ सदर ने 9 अप्रैल का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। इस नोटिफिकेशन ने एक नया बहरान पैदा कर दिया। हुकूमत का ख्याल है सदर सुप्रीम कोर्ट पर दबाव डाल रहे हैं कि ये आगे बढ़े, सोमूटू नोटिस ले और इलेक्शन कमीशन और हुकूमत को इलेक्शन कराने पर मजबूर करे।
رجسٹرار سپریم کورٹ نے ایوان صدر اور الیکشن کمیشن سے خطوط کی کاپیاں بھی منگوا لی ہیں۔ یہ تو بھی کسی وقت چل جائے گی اور یوں آئینی اور سیاسی بحران میں اضافہ ہو جائے گا، اور پاکستان تحریک انصاف نے گرفتاریاں دینا بھی شروع کر دی ہیں۔ ادھر حکومت سے معیشت نہیں چل رہی۔ کیوں نہیں چل رہی؟ کیونکہ بیوروکریسی 10 ماہ سے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر سیاسی سرکس دیکھ رہی ہے۔ سوال یہ ہے کہ کیا اس صورتحال میں ملک چل سکے گا؟ آپ ذرا سیاسی معاملات کو میز پر رکھ کر دیکھیں۔ عمران خان کی صرف ایک خواہش ہے۔ یہ چاہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ یا عدلیہ آگے بڑھ کر انہیں اقتدار میں واپس لے آئے۔ اب اگر فوج اور عدلیہ عمران خان کی خواہش پر سیاسی چال کا حصہ بن جاتی ہے، یہ فریقین کو زبردستی بٹھا کر الیکشن کی تاریخ دے دیتی ہے، تو اگلے الیکشن بھی کنٹروورشل ہو جائیں گے اور جیتنے والوں کا بوجھ دوبارہ اسٹیبلشمنٹ پر آ جائے گا، اور یہ نئی حکومت ان سے توقع کرے گی آپ اب 2018 سے 2022 کی طرح ہماری حکومت بھی چلائیں۔ دوسری طرف ہارنے والے سڑکوں پر ہوں گے اور اگلے 5 سال بھی سیاسی سرکس میں ضائع ہو جائیں گے۔ میں آج یہ دعویٰ کر سکتا ہوں اگر عمران خان ان حالات میں دوبارہ اقتدار میں آ گئے تو یہ ملک نہیں چلا سکیں گے۔ یہ پچھلی مرتبہ 3.5 سال گزار گئے تھے، لیکن یہ اس مرتبہ 6 ماہ بھی نہیں نکال سکیں گے۔ کیونکہ اس بار ناتجربہ کاری اور نالائقی کے ساتھ ساتھ ان کے سر پر انتقام کا بوجھ بھی ہوگا، اور یہ عملہ سڑکوں پر پھانسیاں دینے لگیں گے، جس سے ملک کا رہا سوہ بھرم بھی ختم ہو جائے گا۔ اور دوسری صورت میں اگر الیکشن نہیں ہوتے اور یہ حکومت اسی طرح جاری رہتی ہے تو بھی انجام مختلف نہیں ہوگا۔ ملک الیکشن تک پہنچتے اپنی ساری ہمت ہار دے گا، چنانچہ پھر حل کیا ہے؟ اس صورتحال کا حل سیدھا اور سادہ ہے۔ عمران خان، میاں شہباز شریف، آصف علی زرداری اور مولانا فضل الرحمان اکٹھے بیٹھیں اور کسی متفقہ لائحہ عمل پر راضی ہو جائیں۔ یہ الیکشن کمیشن، معیشت اور احتساب 4 چیزوں پر اتفاق کر لیں۔ یہ لوگ فیصلہ کر لیں ملک میں الیکشن صرف 5 سال بعد ہوں گے۔ الیکشن کمیشن آزاد اور متحرک ہوگا اور یہ کسی ادارے اور سیاسی جماعت کے دباؤ میں فیصلے نہیں کرے گا۔ ملکی معیشت کے چند بڑے پیرامیٹرز بھی طے کر دیے جائیں۔ ہم نے IMF کے چنگل سے کب آزاد ہونا ہے؟ ٹیکس پالیسی کیا ہوگی؟ امپورٹس کی اجازت کہاں تک دی جائے گی اور ہم کیا ایکسپورٹ کریں گے؟ اور یہ فیصلہ بھی کر لیا جائے حکومت کسی سیاسی مخالف کے خلاف سیاسی مقدمہ نہیں بنائے گی۔ یہ لوگ یہ فیصلے کریں اور ملک میں اس کے بعد الیکشن کرا دیے جائیں اور جس کی اکثریت ہو اسے حکومت بنانے اور چلانے کا موقع دے دیا جائے۔ عمران خان کامیاب ہو جائیں تو انہیں روکنے کی کوشش نہ کی جائے، اور اگر پیپل پارٹی، نون لیگ یا JUI اکثریت حاصل کر لے تو یہ خواہ مولانا فضل الرحمان کو وزیر اعظم بنا دیں، کوئی ان کا راستہ نہ روکے۔ ہمیں من حیث العقوم یہ فیصلہ بھی کرنا ہوگا، ہم اگر حکومتوں کو کام نہیں کرنے دیں گے، یہ اگر 5 سال اپنی دھوتی بچاتی رہیں گی، یا بیوروکریسی کو اگر یہ اعتماد نہیں ہوگا ہم کل ہیں یا نہیں ہیں، تو پھر یہ ملک کیسے چلے گا؟ دوسرا، ہم جب عدلیہ سے الیکشن، فوج سے پارلیمنٹ اور پولیس سے سیکیورٹی کا کام لیں گے تو بھی ملک کیسے چلے گا؟ فوج کا کام سرحدوں کی حفاظت ہے، ان کا کام حکومتیں بنانا، چلانا اور توڑنا نہیں۔ ہنٹر سروسز انٹیلیجنس کا کام ملک کی سیکیورٹی ہے۔ یہ اگر حکومت بنائے، چلائے اور گرائے گی تو سیکیورٹی کا کام کون کرے گا؟ پولیس کا کام جرائم روکنا اور مجرموں کو کیفر کردار تک پہنچانا ہے۔ یہ اگر سارا دن جلوس کنٹرول کرے گی اور VVIP موومنٹ پر لگی رہے گی تو پولیس کا کام کون کرے گا؟ اور اسی طرح اگر ہماری سڑکیں محفوظ نہیں ہوں گی،
कोई उठेगा और सड़कें बंद करके बैठ जाएगा तो फिर लोग दफ्तर, फैक्ट्री, मिल, स्कूल, अस्पताल और मार्केट कैसे जाएंगे? और अगर लोग काम पर ही नहीं जा सकेंगे तो फिर मुल्क कैसे चलेगा? और बेरोजगारी और गुर्बत कैसे खत्म होगी? चुनांचे अक्ल को हाथ मारें, खुदा को याद करें और मुल्क की फ़िक्र करें। ये मुल्क इस सर्कस में ज़्यादा देर नहीं चल सकेगा। आप लोग सियासतदान हैं और सियासतदानों का काम मुल्क चलाना होता है, मुल्क बर्बाद करना नहीं होता। इमरान खान बेशक पूरी दुनिया की जेलें भर दी या हुकूमत ख्वाह पूरी पीटीआई को गिरफ्तार करके जेलों में डाल दे, लेकिन इससे मसला हल नहीं होगा, बुहरान ख़त्म नहीं होगा। बुहरान और मसाइल का सिर्फ एक ही हल है और वो है अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान डायलॉग। आप आज बैठ जाएंगे तो सब बच जाएंगे, नहीं बैठेंगे तो कल आपको मुल्क के मलबे पर बैठना होगा या फिर टैनिक के सामने लेटना होगा। आप बहरहाल किसी ना किसी दिन एक दूसरे को कबूल करने और हाथ मिलाने पर मजबूर हो जाएंगे, लिहाजा बेहतर यही है आप आज बैठ जाएं, मुल्क और आप दोनों बच जाएंगे, वरना मुल्क भी जाएगा और आप लोग भी। शुक्रिया। अल्लाह। बहुत सी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियोस को लाइक भी करें। शुक्रिया। अब आपसे अपना फैसल बन तलहा इजाज़त चाहता है। अल्लाह ताला आप सबका हामी व नासिर हो। आमीन। अल्लाह हाफ़िज़।